17 साला सना यूसुफ को कत्ल कर दिया गया। पाकिस्तान की जंग अपनी खवातीन के खिलाफ जारी। लेट अली शो यू के इस ईद स्पेशल में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। ईद स्पेशल कहना एक मेरे ख्याल से नामुनासिब चीज होगी, क्योंकि ये कोई अब स्पेशल इवेंट नहीं रहा पाकिस्तानी खवातीन के लिए। ईद की बात नहीं कर रहा, जो उन पे जुल्म किया जा रहा है उसकी दास्तान बयान करने की कोशिश कर रहा हूं। जब एक 17 साला लड़की को इस्लामाबाद में उसके घर के अंदर ईद से चंद दिन कबल कत्ल कर दिया गया। क्यों? क्योंकि उसने एक आदमी की बात मानने से, की एडवांसेस से इनकार कर दिया। यह कहानी सिर्फ सना यूसुफ की नहीं है, यह कहानी उन सैकड़ों खवातीन की हैं जो पाकिस्तान में अपने आप को इस दलदल में पाती हैं, जहां पे एक तरफ तो कंजर्वेटिज्म के नाम के ऊपर के ऊपर तशद्दुद किया जाता है, जोर जबरदस्ती से लड़कियों की शादियां की जाती हैं, और फिर शादी के बाद क्या होता है उनकी जिंदगी के साथ वो भी हम जानते हैं। सना यूसुफ 17 साल की सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी और इनके सैकड़ों की तादाद के अंदर टिकटॉक के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलोअर्स थे, और इनको गोली मारकर इनके घर के अंदर पीर के रोज, यानी 2 जून आप लगा लें, उस दिन इनको कत्ल कर दिया गया। और अब ये लेटेस्ट केस है, सबसे हाई प्रोफाइल केस है ये जो सामने आया है पाकिस्तानी खवातीन के ऊपर तशद्दुद का। इनका ताल्लुक था ओरिजिनली चित्राल से, और चित्राल आप जानते हैं कहां ये एरिया, और टिकटॉक के ऊपर इनके 1.1 मिलियन यानी 11 लाख के करीब फॉलोअर्स थे, और ये लिप सिंकिंग और ये सब चीजें करती थी। अब आप कह सकते हैं यार कि टिकटॉक के ऊपर बच्चों को नहीं होना चाहिए, या बहुत कम उम्र थी, या ये सब चीजें थी, मगर क्या तशद्दुद और वायलेंस ही रास्ता है? और इस लड़की के ऊपर क्यों? क्योंकि ये लड़की थी और जो इसका कातिल था उसकी निगाह में खूबसूरत थी, और उसका मना करना, इनकार करना इतनी बड़ी तौहीन थी कि उसको गोली मार के कत्ल कर दिया जाए। और लड़का कौन था? एक 22 साला अनएम्प्लॉयड, और इसने कोशिशें की बहुत बार कि कोई किसी तरीके से राब्ता हो, मगर वो चीज नहीं हुई। और फिर कत्ल करने के बाद इस लड़की का, सना का, फोन लिया इस कातिल ने, सस्पेक्टेड कातिल ने, और एविडेंस डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की। जो सस्पेक्टेड कातिल है वो इस्लामाबाद 28 मई और 29 मई के दिनों में आया, और सना यूसुफ को सालगिरह भी मुबारकबाद दी, मगर मुलाकात नहीं हो सकी। और फिर 2 जून को मुलाकात करने की बात हुई, और जब ये बंदा पहुंचा घर पे, वो बाहर नहीं निकली। फिर भी ये जो आदमी था ये घर के अंदर दाखिल हुआ, कोई मुंह मारी हुई, और फिर इसने गोली मार के इस लड़की को मार दिया। इस लड़की के वालिदैन घर पे उस वक्त मौजूद नहीं थे जब ये कत्ल हुआ, बट इनकी खाला या फुप्पी में हाल से मौजूद थी। अब रिएक्शंस क्या आ रही हैं इसके ऊपर, क्या हो रहा है? पाकिस्तान, मेरे ख्याल से अगर आप देखें ग्लोबल फ्रीडम इंडेक्स के अंदर, खवातीन के अंदर, इसके अंदर पाकिस्तान का कहां नंबर आता है कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन की अगर बात करती हैं, या बेसिकली जेंडर इक्वालिटी के ऊपर, पाकिस्तान वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रैंकिंग के अंदर, और ये 2024 की रिपोर्ट है, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024, पाकिस्तान 140 ममालिक में से 145वें नंबर पर था, 145th आउट ऑफ 146। यानी वो इंडेक्स जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ग्लोबल जेंडर गैप, जिसके अंदर खवातीन को मर्दों के साथ के इक्वालिटी के, पे इनकम के ऊपर, एक्सेस के ऊपर, राइट्स के ऊपर, पाकिस्तान बिल्कुल बॉटम ऑफ द लिस्ट है। और क्यों ना हो, ये कत्ल तो हुआ हाल ही के अंदर। एक तवील हिस्ट्री रही है पाकिस्तान के अंदर खवातीन को मारने की, और ना सिर्फ ऐसे लोगों से जो बाहर से आ रहे हैं, यानी
جو خاندان کا حصہ نہ ہو. ایک اور بڑا فیمس کیس ہے پاکستان کے اندر, انفیمس کیس ہے, اور وہ تھا قندیل بلوچ کا 2016 کا قتل. جولائی 15 2016 کو قندیل بلوچ کو اس کے بھائی نے ہی قتل کر دیا. قندیل بلوچ کا نام تھا فوزیہ عظیم پیدائش کے وقت. وہ پاکستانی ماڈل تھیں, انفلوئنسر تھیں, ایکٹریس تھیں, اور ایک بڑے ہی غریب خاندان سے آتی تھیں. اور لاج کے نام پر وہ بھائی جس کو یہ خود سپورٹ کر رہی تھیں, انہوں نے ان کا گلا دبا دیا, کیونکہ ان کو سوشل میڈیا ایکٹیویٹی جو تھی اپنی بہن کی وہ پسند نہیں آئی. یہ تو حال ہے ہمارے ملک کا. اور پھر ہم چوڑے ہوتے ہیں کہ نہیں, ہم قلعہ ہیں اسلام کا, وی آر دا بیسٹ. یہ ہے ہماری حقیقت کہ ہمیں خواتین برداشت ہی نہیں ہے. ان کی وہ جو بھی کریں الزام لگا دو. اس ملک کا حال تو دیکھو یار, کتنی خواتین کو اندر رگڑ کے تم نے اندر کیا ہوا ہے کن فالس چارجز کے اوپر. یاسمین راشد کا نام بھول گئے؟ سنم جاوید کسی اور ایکسٹرا چارج کے اوپر پچھلے پتہ نہیں کتنے ہفتوں سے, 1 مہینے سے اوپر جیل کے اندر ہے. اس کے ساتھ کیا ہوا؟ چلو سب چیزیں چھوڑو, نور مقدم کو بھول گئے کیا؟ اس کے ساتھ کیا ہوا؟ اس کا تو سر کاٹ دیا گیا ایک جانور نے. اور اب اس جانور کے اوپر, جس کا نام ہے زائر جعفر, پاکستانی امریکن سٹیزن, اس کو سزائے موت کنفرم کر دی گئی ہے. 27 سالہ نور مقدم کو 2021 کے اندر, اور یہ ویڈیوز بھی سامنے آئیں, ایک شادی کی پرپوزل ریفیوز کرنے کے اوپر تشدد کا نشانہ بنایا گیا. نکل ڈسٹر جو بتاتے ہیں نا, اس سے مارا گیا, اور پھر سر قلم کر دیا گیا. اور ہم کہتے ہیں ہم اسلام کا قلعہ ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہمیں شعور ہے, ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم یہ چیزیں نہیں کر سکتے. خیر, اس عید الاضحیٰ کے موقع پر خواتین کو انسان سمجھیں, اور یہ اس بات کا احساس لگائیں کہ عزت آپ کی خواتین کے اوپر تشدد کرنے سے نہیں ہوتی, یا ان کو لمٹ کرنے سے نہیں ہوتی. آپ کی عزت اپنے ہاتھ میں ہے. آپ کی عزت کسی اور فرد کے تھرو نہیں ہوتی. آپ کا خاندان ہے, کوئی اور آپ کا منہ کالا نہیں کر سکتا. ہر انسان اپنی قسمت, اپنے اعمال لے کے آیا ہے اور لے کے جائے گا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو خدا نے کوئی اسپیشل پریویلیج دی ہے, یا کوئی اور ایکسٹرا رسپانسبلٹی دی ہے کسی اور کے لیے, تو میرے خیال سے آپ کو ذرا اپنے آپ اوپر زیادہ غور کرنا چاہیے نسبتاً کہ کوئی کیا کر رہا ہے ٹک ٹاک کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر, آپ کے خاندان میں ہو نہیں ہو. اپنے ضمیر کے اوپر قابو کریں, اپنی نفس کے اوپر قابو کریں, اور دعا کریں کہ ہم اس جہنم جو ہم نے بنا دیا ہے اس ملک کو, پاکستان کو, اس کے اندر تھوڑی تبدیلیاں لے کے آئیں کہ یہ صرف ہم سب کے لیے جہنم ہی نہ رہے, مگر سب کے لیے ایک پناہ بنے, اور ہماری خواتین کے لیے بھی اس ملک کے اندر. اور ایکٹیویٹی, اور جو پچھلے کچھ مہینوں سے, ایکچولی سالوں سے, جو رویے خواتین کے ساتھ آن لائن دیکھے جاتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر اکراس دا بورڈ, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, پی ایم ایل این ہو, جو بھی ہو, ایک چیز کامن ڈینومینیٹر ہے ان کے اندر کہ ان کی ایپتھی اور نفرت خواتین کے لیے. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ایک اور نام لوں گا یہاں پہ, مختار مائی کا. مختارن مائی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ایک اور نام, ڈاکٹر شازیہ بلوچ تھی میرے خیال سے, ان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ یہ تشدد کی لہر رکتی نہیں ہے, اور یہ ریپیٹ ہوتی ہے. اور تشدد, جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ آنر کلنگ کی, کہ یار اس نے اپنی عزت بچانے کے لیے مار دیا, اس عزت کا کوئی فائدہ نہیں جو کسی اور کے, بے گناہ کے
خون کے اوپر سجائی جائے.